अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माई चैनल। उम्मीद है कि आप लोग ठीक ठाक ही होंगे और आप लोग मेरे लिए दुआ करें कि मेरी ना उर्दू ठीक हो जाए। अब इसमें मेरा क्या कसूर कि मेरी उर्दू साफ़ नहीं। मेरी उर्दू साफ़ नहीं तो बहुत से लोग समझते हैं कि मैं आला किस्म की जाहिल इंसान हूँ, पर अल्हम्दुलिल्लाह मैं जाहिल नहीं हूँ। बहुत से लोग ऐसे होते हैं जो गंदगी को प्रमोट कर रहे हैं और गंदगी के ख़िलाफ़ कुछ सुनना पसंद नहीं करते। लेकिन देखें, दुनिया में हज़ारों किस्म के मज़हब है। किसी भी मज़हब में जो हराम काम हो रहा है या वीडियोस तस्वीरें जो वायरल हो रही हैं, किसी भी मज़हब में किसी भी रिलीजन में ये सब जायज़ नहीं ना। तो अगर कोई बंदा इसको एक बंदा नहीं हज़ारों लोग बात कर रहे हैं, सिर्फ़ एक नहीं, तो क्या ये सब कुछ दूसरे मज़हब में भी जायज़ है? नहीं, ये एक हराम काम है। और हमेशा से यही कहा जाता है कि जब कोई हराम काम होता है तो जो हराम काम करते हैं उनको कोड़े मारने चाहिए। हालांकि हमने यहाँ तक सुना है कि पहले वक्तों में तो उनको कोड़े भी मारते थे और कुछ लोगों की गर्दनें काट दी जाती थी। अब देखें, जो लोग उसी माहौल में पले बड़े हैं वो लोग वही बोल रहे हैं और उनके ख़िलाफ़ कुछ लोग कुछ सुनना पसंद नहीं करते, कहते हैं कि वो लोग बहुत क्लासी है, उनका एक अलग क्लास है। तो देखें, बहुत से लोग ऐसे पढ़े लिखे लोग हैं जो उनके बारे में बात कर रहे हैं। सऊदी अरब की एक बहुत ही बड़ी सेलिब्रिटी, वो एक सेलिब्रिटी है, कोई यूट्यूबर वगैरह नहीं है, समीरा अज़ीज़ कितनी तालीम याफ्ता है, वो भी इस बात पे बात कर रही हैं। तो उनको आप जाहिल क्यों नहीं बोला जा रहा? वो कितनी ज़्यादा पढ़ी लिखी है, वो भी तो इसी के बारे में बात कर रही है ना। उसके पास बाकायदा सबूत है, उन्होंने देखा है। अब इसमें मेरी उर्दू साफ़ नहीं तो मैं क्या करूं? अगर आप लोगों की जो सुपर स्टार है उसकी उर्दू साफ़ है, आप लोग कहते हो कि उसकी उर्दू साफ़ है, उसका एक अलग क्लास है, एक अलग इमेज है, क्या मेकअप थोपती है ख़ुद को? मतलब कि वो जो तरसे हुए लोग होते हैं ना, एक कहते हैं ना कि एक तरस होती है, एक इंसान के अंदर होता है ना, वो एक हसरत होती है, हसरत भरी निगाहों से किसी को देखना, हसरत मतलब की चीज़ रह जाती है ना, तो वो ख़ुद को उसी में ढालना चाहता है, वही करना चाहता है, दूसरों को मतलब कि दूसरी चीज़ें कैच करता है और उसको अपनाता है। और सितारा का भी यही काम है। देखिए, इंसान पढ़ा लिखा हो या जाहिल हो, ना ही पढ़ा लिखा ऐसे गंदे काम करता है और एक ना ही जाहिल इंसान काम करता है। देखें, जाहिल वो होता है कि जिसको ना दुनिया की ख़बर है, ना इंसानियत की ख़बर है, ना ही वो किसी गंदे काम को गंदा समझता है। देखिए, बहुत से लोग ऐसे हैं जो अनपढ़ है लेकिन वो जाहिल नहीं है, और बहुत से लोग ऐसे भी हैं जो पढ़े लिखे जाहिल हैं। पढ़ाई और तरबियत ना डिग्रीज से नहीं होती। डिग्रीज तो हम फेक भी ले सकते हैं, बना सकते हैं। बहुत से लोगों ने ऐसा किया भी है, नकली डिग्रियां लेते हैं। अब देखें कि मैंने ये बात कही कि वीडियोस वायरल हुए हैं, वीडियोस, वॉइस रिकॉर्ड्स और तस्वीरें, ये सब वायरल हुई हैं। ये तस्वीरें वायरल हुई हैं। क्या ये एक इंसान, वो चाहे पढ़ा लिखा हो या थोड़ा कम पढ़ा लिखा हो, क्या वो सब ये काम करता है? नहीं। एक शरीफ इंसान, एक शरीफ ख़ानदान का इंसान ये काम करता है? नहीं। तो अभी भी इतना सब कुछ आने के बाद फिर भी लोग ऐसे लोगों को सपोर्ट कर रहे हैं, ऐसे लोगों के बारे में बात कर रहे हैं। मतलब कि उनको ये गंदगी नज़र नहीं आ रही, ये गुनाह नज़र नहीं आ रहा। अब देखें कि कोई किसी को कहते हैं ना कि दावत पे बुलाता है। इंसान अपनी मर्ज़ी से, अपने शौक़ से किसी को इनवाइट करता है दावत पर, उसे दावत देता है घूमने फिरने की, खाने पीने की। वो बंदा अपनी तरफ से देता है, वो होती है कि बंदे ने अपनी तरफ से दिए। ये नहीं कि हमें इंस्टा पर मैसेज करें, हम आपको रिप्लाई करेंगे। ये सब किस लिए कहा जाता है?
مطلب کہ آپ کو جو بھی کچھ کرنا ہے، یہ لوگوں سے باتیں کرتے ہیں، پھر ان سے پوچھتے ہیں کہ ہاں آپ ہمارے لیے کیا کر سکتے ہو۔ کوئی لوگ کہتے ہیں کہ ساتھ گھومنے جائیں گے تو ظاہر سی بات ہے کھانا بھی ان کے حصے میں آتا ہے۔ اگر رہی بات کہ وہ اپنے منہ سے نہیں کہہ رہے تو یہ اس کا مطلب کیا ہوتا ہے کہ میرے انسٹا کی یہ آئی ڈی ہے، ہمیں کامنٹ میسج کرے، ہم آپ کو ریپلائی کریں گے۔ یہ سب کچھ کس لیے ہو رہا ہے؟ مطلب کہ یہ وہی بات ہوئی نا کہ خود کو خود انوائٹ کرنا، خود کو خود کہنا کہ ہمیں آپ دعوت دو، پھر یہ نہیں بتانا کہ ہم نے خود ان سے دعوت مانگی ہے، کہتے ہیں کہ ہمیں دی گئی ہے۔ ابھی میں نے ایک بات سنی سمیرہ عزیز کے منہ سے سنی کہ کوئی انڈین خاتون تھی، لیڈی تھی، کہ انہوں نے جب ستارہ یاسین سے میٹ اپ کیا تو انڈیا میں ان کی والدہ کو پتہ چلا، ان کی والدہ اپنی بیٹی سے سخت ناراض ہوئی۔ اب چاہے وہ کسی بھی مذہب سے ہو، لیکن کسی بھی مذہب میں یہ سب گندگی پسند نہیں کی جاتی۔ آپ لوگ سمجھ رہے ہیں نا میں کیا کہہ رہی ہوں۔ اور ابھی نینا اکبر یہاں یو اے ای میں آئی ہیں اپنے ہسبینڈ کے ساتھ۔ اس سے پہلے جنہوں نے نینا اکبر کو یہاں انوائٹ کیا ہے تو اس سے پہلے انہوں نے گوپال اور سونیا کو یہاں پر انوائٹ کیا تھا، اور ماشاءاللہ سے سونیا اور گوپال یہاں جتنے دن بھی رہے بڑے ہی اچھے طریقے سے انہوں نے یہاں یو اے ای میں اسٹے کیا، اور بڑے ہی اچھے طریقے سے وہ گھومے پھرے۔ یہ نہیں کہا کہ ہمیں میسج کرو تو ان سے یہ بات کی کہ ہاں آپ ہمارے لیے کیا کر سکتے ہو، ہمارے لیے کتنا خرچہ کر سکتے ہو، یہ نہیں کہا۔ لوگ ان کے پاس خود ہی جا رہے تھے، اور وہ ان لوگوں نے اتنے زیادہ لوگوں سے میٹ اپ بھی نہیں کیا۔ ان کی خود کی ویڈیو ہے کہ یہ خود اپنے ویڈیو میں بتاتے ہیں کہ ہمارا کام کیا ہوتا ہے، ہم شام کو سو کر اٹھتے ہیں، پھر تیار ہو جاتے ہیں، کوئی نہ کوئی آ جاتا ہے ہمیں لینے۔ میں امید کرتی ہوں کہ آپ لوگوں کو میری بات سمجھ آ رہی ہوں گی۔ دیکھیں سونیا گوپال بھی تو یہاں پر آئے تھے نا، وہ کسی دوسرے ریلیجن سے ہیں، پھر بھی دیکھیں کہ ہر ریلیجن میں ایک تمیز، ایک تہذیب ہوتی ہے، اور ماشاءاللہ وہ دیکھیں انہیں دیکھ کر ایسا لگتا نہیں کہ وہ دوسرے مذہب کے لوگ ہیں، انہیں دیکھ کر ایسا ہی لگتا ہے کہ وہ مسلم ہے۔ اب دیکھیں ایک مسلم کو دیکھے اور ایک دوسرے غیر مسلم کو دیکھے، ان سے اچھے نا غیر مسلم لوگ بھی ہیں۔ اور میں یہاں پر نینا اکبر کو میں میسج دوں گی، میں کہوں گی کہ نینا اکبر دیکھے مجھے آپ سے کوئی رنجش یا کوئی وہ نہیں، میں ویڈیوز پہ بات کرتی ہوں، اور رہی بات ستارہ یاسین کے ٹاپک پہ بات کرنے کی تو میرا نہیں خیال کہ میں نے بہت ہی کھول کر بات کی ہوگی ستارہ یاسین کے ٹاپک کے اوپر جس طرح دوسرے لوگ کرتے ہیں، اور جو بھی ویڈیوز آ رہی ہیں تو میں تو ایسے لوگوں کو پسند نہیں کرتی جس طرح ستارہ یاسین کی حرکتیں ہیں، جس طرح ان کی باتیں آ رہی ہیں۔ دیکھیں نینا اکبر اور میں شاہ رخ آپ سے کہوں گی کہ آپ لوگ بالکل بھی ایسا مت کیجئے گا جیسے ستارہ یاسین، بابر اور دلبر کر رہے ہیں یہاں پر آ کر۔ آپ لوگ بالکل بھی ایسی حرکت مت کرنا کہ لوگوں کو یہ کہنا کہ ہمیں میسج کرے، آپ ہمیں کہاں لے کر جائیں گے گھمانے، کتنا خرچہ کریں گے، یہ بالکل بھی نہیں کرنا۔ سائمہ جی نے آپ لوگوں کو یہاں منگوایا ہے تو سائمہ جی ہی آپ لوگوں کو اپنے ہی ذمہ داری سے اچھی جگہوں پر گھمائے گی، اچھی جگہوں پر لے جائے گی، اچھی طرح سے آپ لوگوں کو پورا یو اے ای ایکسپلور کروائے گی۔ اور دیکھیں جس طرح وہ ٹیم حرکت کر رہی ہے نا نینا جی، دیکھیں وہ تو آپ لوگ آپ کے سگے بھائی ہیں تو آپ لوگ اچھے ہو، آپ لوگ ہمیشہ اچھے ہی رہیں گے، لیکن جو وہ طریقہ اختیار کر رہے ہیں نا دلبر، ستارہ، یہ ساجد، ویسا آپ لوگ بالکل بھی مت کرنا۔ آپ لوگ اچھی طریقے سے رہیے گا، آپ لوگ وزٹ کیجئے گا، اور سائمہ جی نے جس طرح گوپال اور سونیا کو اچھی طرح سے یو اے ای گھمایا پھرایا وہ آپ لوگوں کو بھی اچھی طرح سے گھمائیں گی۔ دیکھیں کہ آپ مطلب آپ سمجھ رہی ہو نا، اس دلبر جیسی حرکت مت کرنا پلیز۔ اس مانا کہ یہ جو پاکستان میں ان لوگوں کو جو لوگ دیکھ رہے ہیں ان لوگوں کو یہ اچھا لگ رہا ہوگا، لیکن جو یہاں پر اگر جو لوگ دیکھ رہے ہیں نا، یہ بات مطلب کہ اچھی نہیں سمجھی جاتی یہاں پر کہ کسی اور کو تنگ کرنا، کسی اور کو یہ کرنا، حالانکہ ان کی مجبوری ہے۔ سمیرہ عزیز بالکل ٹھیک کر رہی تھی، ان لوگوں سے میٹ اپ جو لوگ کر رہے ہیں وہ صرف اور صرف اپنا چینل چمکانے کے لیے کر رہے ہیں۔ اگر وہ یہاں گھومنے آئے ہیں تو اچھی طرح گھومیں پھریں، گھومنے آئے ہیں تو یہ
टूरिस्ट की वीज़ा पर है तो एक कंपनी होती है, बहुत सारी कंपनियां होंगी यहाँ पर, तो उससे डायरेक्ट राबता करते, वो आप लोगों को पूरा यूएई घुमाते नहीं, लेकिन इन लोगों ने अलग से एक गेम तैयार किया हुआ है कि हमें मैसेज करो, हमें इंस्टाग्राम पे मैसेज करो, फिर उनसे बात होती है, बहुत से लोगों से ये मिलते हैं, बहुत से लोगों को ये लोग नहीं दिखाते, कुछ ही लोगों को दिखाते हैं। गेम तो कुछ और है, दिख कुछ और रहा है, लेकिन वो जो भी कर रहे हैं ना, ये जो पहले टीम आई थी ना, आई मीन साजिद की, सितारा की, दिलबर की, बाबर की, ये जो तरीका कर रहे हैं ना, वो बिल्कुल भी अच्छा नहीं है, बिल्कुल भी एक उसमें नहीं आ रहा, एक क्लास के दौर में नहीं आ रहा, एक ट्रेवल टूरिस्ट के उसमें नहीं आ रहा। प्लीज़ बेल की आवाज़ को इग्नोर कीजिएगा। प्लीज़ नैना और शाहरुख, आप दिलबर सितारा जैसी हरकत मत करना। मैं वीडियो का एंड यहीं करती हूँ। उम्मीद है कि आप लोगों को मेरी बात समझ आई होगी, और थैंक यू फॉर वॉचिंग माय वीडियो। अल्लाह हाफिज़।